रोगी मोहब्बत तानिया हिराज केस नंबर 34। आनिया हाशिम की पुकार पे आनिया सोफे से उठकर उसके पास गई। कुछ चाहिए आपको? हाशिम ने आनिया के अंदाज में वाज़िया तब्दीली देखी महसूस की। हाँ, हाशिम ने मध्यम सरगोशी की। क्या? आनिया ने हमसे लहजे में पूछा। आवाज़ को तो इधर लाओ। मैंने अपने बेटे से खुलकर बातें भी नहीं की। हाशिम ने मध्यम सी मुस्कुराहट के साथ कहा, ये आपकी बातें नहीं सुनेगा। आबाद कर तेजी सिर्फ अपनी माँ के दुख सुनने का आदी है। ना चाहते हुए भी आनिया का लहजा तल्ख हो गया। हाँ, मैंने जुल्म ही तुम पर इतने किए हैं कि तुम तड़प उठी। काश वक्त पलट जाए और मैं वहीं से कहानी लिखूं जहाँ तुम्हें पहली बार देखा था। हाशिम ने बेबसी से कहा, माजी में रहने का कोई फ़ायदा नहीं, सिर्फ तकलीफ होती है। आने ने मायूसी से कहा। आने तुम्हें सबसे ज़्यादा किस चीज़ से मोहब्बत है? हाशिम ने आम सा सवाल किया। अब्बास कर तेजी से आने ने मध्यम मुस्कुराहट के साथ कहा। उसके बाद हाशिम ने उसका चेहरा देखते पूछा, बाबा से? आने के चेहरे पे मुस्कुराहट थी। फिर हाशिम ने पूछा, तैमूर भाई से। आनिया ने कहा, क्या कभी किसी हसीन लम्हे में तुमने मुझसे मोहब्बत की है? हाशिम ने उसका हाथ थाम कर पूछा। पता नहीं, आनिया ने बेबसी से कहा। नफरत की गर्द ही मैंने इतनी मजबूती से बांधी थी कि मोहब्बत को हमारी ज़िंदगी में आने का मैंने रास्ता ही ना दिया। हाशिम ने सत सांस लेते कहा, ये वक्त इन बातों का नहीं है, तुम आराम करो। आनिया ने कहा और सोफे पर लेटे अब्बास की तरफ बढ़ी। जब हाशिम ने उसका हाथ थाम लिया और अपनी उंगलियां उसकी उंगलियों में फंसाईं। तुम्हारी उंगलियों के दरमियान खाली जगह को मेरे हाथों ने मेरे हाथों से नाप कर बनाया गया था। हाशिम ने मुस्कुराकर शेर पढ़ा तो आनिया के चेहरे पर कई रंग बिखर गए। सोनोहान, हाशिम ने उसे अपने पास बिठाया, फिर थोड़ा सा झटका देकर उसका चेहरा अपने चेहरे के करीब कर लिया। तुम मेरी पहली या आखिरी मोहब्बत नहीं हो, बल्कि तुम मेरी वो वाहिद मोहब्बत हो जो ना तुमसे पहले किसी से हुई है और ना ही तुम्हारे बाद किसी से होगी। हाशिम ने आनिया की आंखों में देखते इजहार मोहब्बत किया। फिर जोहा कहाँ है इस सब में, और जूलिया और उससे पहले वाली? आनिया ने उससे फासला बनाते कहा। गोरों के साथ रह के उनकी जैसी ज़िंदगी गुजारने का खमियाजा तो मुझे लगता है मैं मरते दम तक अदा करूँगा। वो भूल थी, जवानी की करती वीरा रवि। और रही बात जोहा की, तो मम्मी डैडी की पसंद थी। मम्मी को हार्ट अटैक हुआ था। ओपन हार्ट सर्जरी से पहले वो मेरी शादी करना चाहती थी। फिर जोहा मेरी ज़िंदगी में आई, लेकिन खुदा गवाह है मैंने तुम्हारी तलाश जारी कर दी थी, लेकिन तुम तो जैसे गुम ही हो गई थी। बटलर थॉमसन सबको कहा, लेकिन तुम ना मिली। जोहा के साथ एक दिन भी मैंने सुकून का नहीं गुजारा। यहाँ हमारा झगड़ा हो जाता था, यहाँ वो मुझे रेस्ट करा देती थी। मुझे तुम्हारी तलाश थी और जोहा को सिर्फ बच्चे की। हम दोनों अलग दुनिया से ताल्लुक़ रखते थे। वो कहते हैं ना, बाज़ लोग ऐसे होते हैं, वो ठोकर लगे बगैर सबक हासिल नहीं कर सकते। तुम्हारी मोहब्बत की चिंगारी को तुम्हारी जुदाई ने भड़काया है यान। अब ये मोहब्बत एक तनावर दरख्त बन गई है जिसकी छाँव में मैं तुम्हें बिठाना चाहता हूँ, लेकिन तुम्हें मेरा अब एतबार नहीं रहा। हाशिम ने आखिर में खुद ही अपना मजाक उड़ाया। बटलर ने कहा कि तुमने मुझसे निकाह नहीं किया, बल्कि मुझे इस बच्चे को ख़त्म करने का भी हुक्म दिया। आने ने सिसकते हुए कहा। बटलर खुद तुम्हें सारी सच्चाई बताएगा, मैं खुद उसे जवाब दूंगा। मुझे तो खबर ही नहीं कि अल्लाह ने मुझे औलाद जैसी नेमत से नवाजा है। आनिया, मैं अब्बास को ख़त्म करने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। इस झूठ को बटलर ही बयान करेगा। मैंने कल थॉमसन से कॉन्टेक्ट किया है, वो नेक्स्ट वीकेंड बटलर के साथ पाकिस्तान आ रहा है। हाशिम ने आनिया का हम हाथ थामते कहा। कैसे मनाऊँ तुम्हें, बताओ कैसे मानूंगी? हाशिम ने सरगोशी में सवाल किया। आनिया उसकी बेचैनी पर उसकी हरकतों पर हैरान थी। आज अस्पताल में उसका 5वां दिन था। डॉक्टर उसे भी डिस्चार्ज नहीं कर रहे थे। रात में जाविया रुकता, दिन में सभी यहाँ होते, कभी तैमूर तो कभी बाकी सब। अभी कुछ देर पहले आनिया आई तो हाशिम की मम्मी घर गई थी। फिलहाल वो दोनों अकेले थे। इतनी चोटों के बावजूद हाशिम ने इंग्लैंड में राब्ता करके बटलर को पाकिस्तान बुलाया था। वह हैरान थी, क्या हो रहा है ये? तैमूर की शरारती आवाज़ पे आनिया एकदम बिस्तर से खड़ी हुई और हाशिम से अपना हाथ छुड़ाया। अपनी बीवी को मनाने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन हर वक्त कोई ना कोई नाजिल हो जाता है।
हाशिम ने बुरा सा मुंह बना के मसनूई गुस्से से कहा, इतनी चोटों के बावजूद रोमांस का कीड़ा दब नहीं रहा तुम्हारा। तैमूर ने उसके कंधे पर चित लगाई। तुम्हारा दब गया? पुलिस स्टेशन में ऑन ड्यूटी रहकर भी भाभी के ख्यालों में गुम देखा है मैंने तुम्हें। हाशिम ने भी फौरन उसकी टांग खींची। मैं मैंने कब ऐसा किया? तैमूर ने हैरत से मुंह खोले कहा। आनिया पास खड़ी मुस्कुरा रही थी, जबकि साबरी की जुबान में खुजली हुई। मुझे आपकी बात पे यकीन है भाई। वहाँ बैठकर भी ये मुझे डांटने के ही मंसूबे बनाते हैं। लेकिन अब आप परेशान ना हो, ये मेरे कंट्रोल में है। सावरी ने अब्बास को प्यार करते बगैर डरे उल्टी बात की। सब हैरत से देख रहे थे। क्या हुआ? ऐसे क्यों देख रहे हैं आप लोग? क्या बीवी के कंट्रोल में शौहर का होना गलत बात है? सावरी ने आंखें पटपटाई। नहीं, नहीं, इस ऐसे को बस आप ही कंट्रोल कर सकती हैं, हम तो बेबस हैं। हाशिम ने हंसते हुए कहा। क्या फजूल बोल रही हो सावरी? तैमूर ने अपनी शर्मिंदगी उतारने के लिए उसे डपटा। अब मैं बड़ी हो गई हूँ तैमूर, आप मुझे ऐसे नहीं डांट सकते, सावरी ने रौब से कहा। तैमूर हैरत से सावरी की जुबान की जोर देख रहा था। हाँ भाई, अब ये मुमानी बन गई है, दर्जा बढ़ गया है, तो अब से सब सावरी भाभी की इज्जत करेंगे, आने ने मुस्कुरा कर कहा। उसकी बात पर सावरी ने खुशी से इस बात में सर हिलाया। काफ़ी अच्छी बच्ची है तुम्हारी, अपनी बहन को भी तबलीग करो। हाशिम ने हंस कर सरगोशी में तैमूर को कहा। तैमूर से सही से बोल भी ना सका। सावरी, अब तुम्हारी आवाज़ ना आए, तैमूर ने उसको रोका। बोलने देना भाई, कितना अच्छा बोलती हैं ये, आनिया ने हंस कर कहा। हाँ, इसे बोलने दो ताकि मेरी इज्जत की धज्जियाँ उड़ा दे, तैमूर ने मसनूई गुस्से से कहा। अब ऐसा भी मैंने कुछ नहीं कहा, साबरी ने शिकवा किया। आप लोग यहाँ मेरी तबीयत पूछने आए हैं, हाशिम ने मामला ख़त्म किया। और एक खूबसूरत शाम सबने हस्पताल के उस छोटे से कमरे में गुजारी। कितनी ज़ुबान चलती है ना तुम्हारी, तैमूर ने सावरी को देखते कहा। मैंने क्या किया है? सावरी ड्रेसिंग के आगे खड़ी बाल सुलझा रही थी। आज उन्होंने डिनर भी बाहर किया था और वो भी घर लौटे थे। क्या कह रही थी अस्पताल में तुम, कि तुम अब बड़ी हो गई हो और मैं तुम्हारे कंट्रोल में हूँ? तैमूर ने उसे देखते सवाल किया। अच्छा वो, तो क्या मैंने झूठ बोला है? अब मेरी बात नहीं मानते? सावरी ने आईने में तैमूर के अक्स को देखते हुए कहा। सावरी, बहुत बोलने लगी हो, तैमूर ने हार मानते हुए कहा और सावरी को देखा। बेडरूम खैरसाई का एक बना हुआ था, जो सिर्फ हिकमत अमली से रखी मोमबत्तियों की नरम टिमटिमाहट से चमक रहा था। उनकी हल्की हल्की रोशनी भरपूर मखमली डेवट पर रक्स करती थी। सावरी के बाल बगैर पिन के एक स्याह रेशमी आबशार की तरह सावरी के कमर पर फैले। गरम अनबर की चमक में मोमबत्ती की रोशनी को पकड़ रहे थे। उसकी सांसें हमवार और अतली थी। रात की खामोशी का एक पुरअमन जवाबी नुक्ता। तैमूर खामोशी से आगे बढ़ा। उसके कदम कालीन के मोटे ढेर में जज़ब हो गए। हवा गर्म थी, परफ्यूम की खुशबू ने माहौल को रोमानी बना दिया। तैमूर ने सावरी को बाहों में भरा। बड़े मुहतात अंदाज में वो पुरसुकून मंजर को परेशान ख़राब नहीं करना चाहता था। उसने सावरी के कंधे पर ठोड़ी टकाई। खामोश गुर्बत, हक परस्ती का गहरा एहसास जो इस वक्त तैमूर पर हावी था। फिर आहिस्ता आहिस्ता जानबूझकर उसने अपनी उंगलियों को बामुश्किल सावरी के बालों की लट को ब्रश किया। तैमूर की इस हरकत ने सावरी के अंदर हलचल मचा दी। एक नरम सांस उसके होंठों से निकल रही थी और सावरी की आंखें फड़फड़ा गईं। मध्यम रोशनी में खुली, तारीक और चमकीली आंखें सावरी के चेहरे पर मध्यम मुस्कुराहट दौड़ गई। वह करीब हुआ। तैमूर के हाथ ने सावरी का हाथ थामा। उसकी उंगलियां खामोश तसल्ली बख्श शनासाई के साथ जुड़ी हुई थीं। बाहर की दुनिया अपने मुतालबात और इसके इंतशार के साथ मादूम हो गई। उस कमरे में, उस लम्हे में सिर्फ नरम चमक, मुश्तरका सांस और उनकी मोहब्बत की खामोश गैर मुंतज़िल नब्ज़ थी। अस्पताल की सख्त लाइट्स गुनगुना रही थीं, जो इनके मामूल की शामों की नरम चमक के बिल्कुल बरअक्स थी। हाशिम सफ़ेद तकियों से
سہارا بیٹھا ہوا تھا کہ سہارے بیٹھا ہوا تھا، اس کے بازو میں اب بھی آئیوی کی کہانی کی چبھن تھی۔ معمول کا متحرک رنگ اس کے چہرے سے اڑ گیا تھا، جس سے ہاشم کے چہرے کا زرد رنگ ہو گیا تھا، لیکن ہاشم کی آنکھیں جب وہ آنیا سے ملی تب بھی وہ شہزا گرم جوشی برقرار تھی۔ اچانک تھکاوٹ کا رنگ اس کی آنکھوں میں واضح تھا۔ وہ بیڈ کے پاس بیٹھ گئی، اس کا ہاتھ آہستہ سے ہاشم کے ہاتھ پر آیا۔ ہاشم نے کمزور مسکراہٹ کو سنبھالا۔ تمہیں یہاں رکنے کی اجازت نہیں، تم جانتی ہو میں ٹھیک ہوں۔ اس کی آواز تیز تھی، اس کے معمول کے ضبط لہجے کا سایہ۔ آنیا نے اس کا ہاتھ دبایا، اس کی نظریں نرم مگر مضبوط تھیں۔ اور آپ کو ان ہسپتال کے اسٹاف کے رحم و کرم پر چھوڑ دیں۔ مزاح میں اس کی کوشش نرم تھی، ان کی مشترکہ پریشانی کا ٹھیک ٹھاک اعتراف۔ اس کے علاوہ آنیا نے اپنا انگوٹھا اس کے ہاتھ کی پشت پر برش کرتے ہوئے کہا، میں اور کہاں ہوتی؟ یہ وہی جگہ ہے جہاں مجھے ہونا چاہیے تھا۔ ان کے درمیان ایک خاموش داری ہوگی، عجیب نہیں بلکہ برسوں کی مشترکہ زندگی کی بے ساختہ زبان سے بھری ہوئی تھی۔ اس نے آنیا کو دیکھا، جس طرح اس کی پیشانی تشویش سے ہلکی سی جھکی ہوئی تھی، جس طرح اس کے بال اس کے کندھوں پر سیاہ پردے کی طرح گرے تھے۔ وہ اس کے لمس میں طاقت محسوس کر سکتا تھا، اس کی تکلیف کے طوفانی پانیوں میں ایک پرسکون لنگر۔ ہاشم نے ایک لمحے کے لیے آنکھیں بند کر لیں، بس اس کی موجودگی میں، اس کی دیکھ بھال کے خاموش وعدے پر۔ جب ہاشم نے آنکھوں کو دوبارہ کھولا تو وہ ابھی تک وہیں تھی، اس کی نظریں اسی پر جمی تھیں، ایک خاموش اٹل محبت کا ثبوت جسے ہسپتال کے سرد طبی دنیا میں کم نہیں کر سکتی تھی۔ ہاشم ہسپتال سے ڈسچارج ہو کے گھر آ گیا تھا، لیکن آنیا اس کے ساتھ واپس نہیں آئی تھی۔ وجہ ہاشم کا خود انکار تھا۔ میں تمہیں پوری شان سے لینے آؤں گا، بس تم میرا انتظار کرنا۔ ہاشم نے ہسپتال میں آخری دن آنیا کا ہاتھ تھام کر اسے محبت سے کہا تھا۔ اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میں آپ کے ساتھ چلوں گی۔ اس حالت میں کیسے مینج کریں گے آپ؟ آنیا نے بے ساختہ اظہار نے ہاشم کے دل کو پنکھ لگا دیے تھے۔ میں ٹھیک ہوں، میری بھی زی، ممی اور ڈیڈی بھی تو ہیں۔ تم بس اپنا خیال رکھنا، فون کروں گا تو جلدی سے اٹھا لینا، اور پھر ہم جلدی ہی مل کر شادی کی شاپنگ شروع کریں گے۔ ہاشم نے پیار سے اس کا چہرہ ہاتھوں میں تھام کر کہا۔ ہاشم، آنیا نے یہ چیز چاہتے ہوئے کہا جیسے کوئی بات ہے جو وہ کرنا بھی چاہتی ہے اور نہیں بھی۔ کیا بات ہے؟ ہاشم نے اس کا ہاتھ تھام کر نرمی سے پوچھا۔ زوہا کیسے مینج کرے گی؟ وہ شاید ناراض ہے، ان کا کیا ہوگا؟ آنیا کے ٹوٹے پھوٹے لفظوں میں اپنا مدعا پیش کیا۔ وہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ رہتی ہے زیادہ تر، یہ میری مجبوری ہے کہ میں اسے طلاق نہیں دے سکتا۔ میں نے تمہارے ساتھ بہت زیادتیاں کی ہیں، کوئی ایک لمحہ ایسا محبت بھرا نہیں جس کا واسطہ دے کر میں تم سے کمپرومائز کی اپیل کروں۔ لیکن پھر بھی میری درخواست ہے، تم اسے قبول کر لو۔ میرا وعدہ ہے کہ وہ تمہاری زندگی پر کسی لحاظ سے بھی اثر انداز نہیں ہوگی۔ میں اسے ایسے نہیں چھوڑ سکتا۔ ہاشم نے شرمندگی سے کہا اور آنیا خاموش ہو گئی۔ عباس کے رونے کی آواز پر اٹھ گیا۔ عباس کے بعد شریک اور ہاشم کی تیزی کے گلٹ میں اور اضافہ ہو گیا۔ وہ بھی انہی سوچوں میں گم تھا کہ باہر سے اونچا اونچا بولنے کی آواز آئی۔ وہ بھی نیچے ڈرائنگ روم میں ہی رہ رہا تھا۔ اس نے سامنے کھڑے میل اٹینڈنٹ کو زی کو بلانے بھیجا اور بے صبری سے اس کا انتظار کرنے لگا۔ باہر کون آیا ہے زی؟ ہاشم نے بیقراری سے پوچھا۔ زوہا بھابھی کے پیرنٹس، اور وہ خود بھی، زی نے تلخی سے کہا۔ یہ لڑکی نہ چین سے جی رہے گی نہ جینے دے گی، ہاشم غصے سے بڑبڑایا۔ ریلیکس بھائی، ممی ڈیڈی ڈیل کر رہے ہیں۔ زی نے اسے بامشکل اٹھتے دیکھا تو جلدی سے کہا۔ میری وجہ سے روز میرے ماں باپ کٹہرے میں کھڑے ہو رہتے ہیں زی، میری شرمندگی ہر گزرتے دن کے ساتھ بڑھتی جا رہی ہے۔ مجھے ان لوگوں سے خود بات کرنے دو۔ ہاشم کی بات پہ زی خاموش ہو گیا اور اسے سہارا دے کر باہر لے آیا۔ سامنے زوہا کے پیرنٹس سخت تیوروں کے ساتھ بیٹھے تھے۔ ہاشم کے سلام کا جواب دینا بھی انہوں نے مناسب نہ سمجھا۔ جی انکل، کیا شکایت ہے آپ کو مجھ سے؟ اصولاً تو جو شکایت آپ کو مجھ سے ہے وہ مجھ سے ہی کرنی چاہیے، نہ کہ میرے پیرنٹس سے۔ ہاشم کی بات پر زوہا کے والد نے طنزیہ ٹھہکا لگایا۔ تم تو بیچ میں مت ہی بولو لڑکے، جو تم نے ہماری بیٹی کے ساتھ کیا اس کے بعد تو میں تمہاری شکل تک دیکھنے کا روادار نہیں ہوں۔
ان کی زہریلی بات کو ہاشم نے بڑی مشکل سے ہضم کیا۔ میں نے کیا کیا ہے آپ کی بیٹی کے ساتھ؟ سہا ذرا کھول کر بیان کریں، ہاشم نے سخت لہجے میں پوچھا۔ او، ابھی جانتے ہی نہیں ہو کہ کیا کیا ہے؟ تو اس نے شادی کی تھی، اسے چھپایا، میری بچی کو ماں بننے سے محروم رکھا، اب اپنی بیوی کو اسی گھر میں بیاہ کلانا چاہتے ہو؟ اسے پہلے ہی ذہنی اذیت سے دوچار کیا رکھا، اب اسے گردوں کا مریضہ بنا دیا۔ تم نے تو تباہ کر دیا میری بیٹی کو، ہاشم، زحا کے باپ نے غصے سے کہا۔ مجھے یاد ہے انکل، اپنے بھی کسی دور میں دوسری شادی کی تھی۔ زحا اسی شادی کے اثرات کی وکٹم ہے۔ دوسرا یہ کہ میں نے کچھ غلط نہیں کیا، اسلام میں 4 شادیاں جائز ہیں۔ ہاں، میری غلطی ہے کہ مجھے شادی سے پہلے یہ بات زحا کو بتا دینی چاہیے تھی۔ جو غلطی ہے وہ میں مان رہا ہوں، لیکن ممی کی طبیعت کے باعث ایسا نہ ہو سکا۔ دوسرا یہ کہ ڈاکٹر کی رپورٹس کے مطابق میں اور زحا بالکل ٹھیک ہے، ہم دونوں میں کسی قسم کا نقص نہیں۔ یہ زحا کی جلد بازیاں تھیں جو اسے مینٹل ڈسٹرب کرتی ہیں، اور اس نے نیند کی گولیاں کا بے حد استعمال کیا، جس کے نتیجے میں آج وہ گردوں کی بیماری کا شکار ہو گئی ہے۔ اب آپ بھی مجھے یہ بتائیں کہ میں نے زحا کے ساتھ کہاں کچھ غلط کیا؟ جو غلطی ہے وہ میں نے مان لی، اب آپ اپنی بیٹی کی غلطیوں کو گنوانا شروع کریں۔ یہ سامنے بیٹھی ہے، پوچھیں اس سے کہ اس کے ساتھ میں نے کون سا دن سکون سے گزارا۔ ارے یہ تو میرا ظرف ہے کہ میں نے کوئی انتہائی قدم نہیں اٹھایا، ورنہ اس کی وجہ سے 2 بار جیل جا چکا ہوں۔ میری مردانگی کو ہر پل اس نے چیلنج کیا ہے، اور انکل جب کوئی شوہر تکلیف میں ہو تو کیا اس کی بیوی سب کے سامنے اس کو مارنے کی بددعائیں دیتی ہے؟ اور پھر موت اور زندگی کے بیچ ڈولتی کشتی کو وہ چھوڑ کر اپنے ماں باپ کے ساتھ ہسپتال سے واپس جا سکتی ہے؟ بتائیں مجھے۔ ہاشم نے ایک ہی سانس میں ہر صاحب بیک باک کیا۔ اس کی باتوں پہ کمرے میں سناٹا چھا گیا۔ جواب دیں انکل، میں منتظر ہوں، ہاشم نے غصے سے کہا۔ کیا ثبوت ہے تمہارے پاس کہ وہ بچہ تمہارا ہے؟ ارے بیٹے، وہ لڑکی نہ جانے کس کے منہ کالا کر کے۔ انکل کی بات ابھی مکمل نہیں ہوئی تھی کہ ہاشم ڈاڑا۔ انہوں نے بیٹی کا گھر بسانے کے لیے فوراً پیترا بدلا تھا۔ بس کر دیں انکل، کہیں میں کچھ نہ کہہ بیٹھوں۔ عباس کا تیزی میرا بیٹا ہے، بالکل ویسے ہی جیسے زحا آپ کی اور آنٹی کی بیٹی ہے، جس کی ولدیت میں کوئی شک کی گنجائش نہیں۔ آج تو صرف وارننگ دے رہا ہوں کہ یہ بات دوبارہ نہ ہو، اگر پھر ایسا ہوا تو نقصان کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے۔ ہاشم کی دھاڑ پر زی نے اسے ریلیکس کرنے کے لیے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ میں اپنے باپ سے کیے وعدوں کا پابند ہوں، خود سے زحا کو طلاق نہیں دوں گا۔ اگر آپ کو خلا چاہیے تو پیپر بھجوا دیجیے گا، میں سائن کر دوں گا۔ ہاشم نے کہا اور زی کے سہارے کے لیے ہاتھ بڑھایا، جسے زی نے فوراً تھام لیا اور اسے لے کر باہر نکل گیا۔ ہانیہ کا فون متواتر بج رہا تھا، جسے وہ اٹھانے سے قاصر تھی۔ عباس کو بھی نہلا کر آئی تھی، سردی کی وجہ سے اسے ایسے نہیں چھوڑ سکتی تھی، اس لیے جلدی جلدی عباس کو کپڑے پہنا رہی تھی۔ عباس بھی کسی ڈھیٹ جادوگر کی طرح بار بار اپنے عمل کو دہرا رہا تھا۔ اس بار فون کے بجنے پہ عباس نے رونا شروع کر دیا۔ آنے نے غصے میں فون اٹھایا۔ صبر پہ کوئی چیز ہوتی ہے ہاشم، آپ باپ بیٹے نے میرا جینا حرام کر دیا ہے، یہ الگ روئے جا رہا ہے اور آپ الگ تنگ کر رہے ہیں، آنے نے غصے سے کہا۔ اب کیا کر دیا میری بیٹی نے؟ ہاشم نے مسکرا کر پوچھا۔ سردی لگ جانی تھی، اسے اس لیے کپڑے پہنا رہی تھی، آپ کے فون کال سے ڈسٹرب ہو کر رونا شروع کر دیا، آنے نے بے بسی سے کہا۔ تو تم کیوں رونے والی ہو رہی ہو؟ ریلیکس ہو جاؤ، سکون سے اسے ڈیل کرو، میں انتظار کر لیتا ہوں، ہاشم نے کال کو ویڈیو کال میں تبدیل کرتے کہا۔ اور آنے نے فون سامنے رکھ کر آواز کو سلانے کی کوشش کرنے لگی۔ یہ آپ کی طرح ڈھیٹ ہے، آنے نے مسکرا کر کہا۔ اور تمہاری طرح نرم و ملائم، حسین، دل فریب، محبتوں کے رنگوں سے گوندا ہوا۔ ابھی وہ مزید کچھ کہتا کہ آنیہ بول اٹھی۔ بس میں اس سے زیادہ نہیں سن سکتی۔ آنیہ کے چہرے پہ کوسے قزح کے رنگ بکھرے ہوئے تھے۔ تم جب میرے پاس آ جاؤ گی تو میں عباس کو سنبھال لوں گا۔ آنیہ اس کی باتیں مسکرائی۔ کیسے سنبھالیں گے آپ عباس کو؟ آنیہ نے پوچھا۔ تم اسے سنبھالنا، میں تمہیں سنبھالوں گا۔ تم اسے سلانا، میں گانا گا کر تمہیں سلاؤں گا۔ تم اس کو کھانا کھلانا، میں تمہیں کھانا کھلاؤں گا۔ تم اس سے کپڑے چینج کروانا، آنیہ نے اسے بیچ میں ٹوک دیا۔ اچھا بس، اس سے زیادہ کچھ مت کہیے گا، آنیہ نے ہاشم کا بامشکل گھورتے ہوئے کہا۔ تم بہت شرارتی ہو آن، تم بہت شرماتی ہو آن، ہاشم نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اور آپ بہت بے شرم ہیں ہاشم،
आन्या ने मसनूई गुस्से से कहा। अपनी तो मैंने मेरी बेशर्मी भरी मोहब्बत देखी कहाँ है। हाशिम ने ज़ुमानी लहजे से नज़रों से उसे देखते कहा। मैं कॉल बंद कर रही हूँ, दिमाग पर चोट का असर वाज़िह दिख रहा है, आन्या ने कहा और कॉल बंद कर दी। हाशिम अरे अरे कहता रह गया। शाम ढल चुकी थी और किचन में मध्यम रोशनी फैली हुई थी। तैमूर का हाथ सांवरे की कमर में था और वो दोनों मिलकर रात का खाना बना रहे थे। चूल्हे पर बिरयानी आहिस्ता आहिस्ता पक रही थी और उसकी खुशबू पूरे बावर्ची खाने में फैल रही थी। सावरी प्याज काट रही थी और तैमूर मुस्कुराते हुए उसे देख रहा था। आहिस्ता शहजादे की उंगली न कट जाए, तैमूर ने नरमी से कहा और सावरी के हाथ पर अपना हाथ रख दिया। सावरी ने मुस्कुराते हुए कहा, आप हमेशा फिक्रमंद रहते हैं, मैं इतनी भी अनाड़ी नहीं। मैं बस तुम्हारा ख्याल रखता हूँ, तैमूर ने कहा और सावरी के गाल पर एक बोसा दिया। सावरी का चेहरा शर्म से गुलाबी हो गया। उन्होंने हंसते हुए खाने की तैयारी जारी रखी। कभी तैमूर सावरी को कोई सब्जी पकड़ा देता तो कभी सावरी उसे मसाले का डिब्बा। उनकी बातें, उनकी हंसी और कभी कभार छूने से एक अजीब सी चमक बावर्ची खाने में फैल चुकी थी। आपको याद है जब हम नए नए शादीशुदा थे और मैंने पहली बार आपके लिए खाना बनाया था, सावरी ने याद करते हुए कहा। तैमूर कहकर लगाकर हंसा। कैसे भूल सकता हूँ, मैंने तुम्हें कितनी मिर्चें खिलाई थी। सॉरी डियर, तैमूर ने उसका हाथ थाम कर कहा। छोड़े पुरानी बातें, अब तो आप प्यार कर रहे हैं ना मुझसे। सावरी ने मुस्कुरा कर अपना सर तैमूर के कंधे पर रख दिया। किचन की ठंडक में उनकी मोहब्बत की हिद्दत साफ महसूस की जा सकती थी। वो सिर्फ खाना नहीं बना रहे थे, वो एक दूसरे के साथ अपने रिश्ते की डोर को मजबूत कर रहे थे। बाहर बारिश की बूंदें खिड़की से टकरा रही थी, लेकिन अंदर उनके दिलों में मोहब्बत का एक खूबसूरत मंजर सज रहा था।